इन्फो के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि लद्दाख में सरहदी तनाज़ा एक बार फिर शिद्दत अख्तियार कर गया। भारत को अब तक का सबसे तारीखी झटका लग गया। चीन ने भारत के खिलाफ अपना मामूली सा खुफिया हथियार इस्तेमाल कर लिया। भारत की सियासी और अस्करी क़यादत की मौत। चीन ने भारत को बड़ा सरप्राइज दे दिया। भारतीय वज़ारत दिफा में सदमे की लहर दौड़ गई। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह भारतीय आर्मी चीफ वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को गिशी के दौरे। चीन के एक ही हमले ने भारत में कयामत बर्पा कर दी। मगर अमित शाह कैसे बच निकला? भारत के तमाम मंसूबों पर चीन ने पानी फेर के रख दिया। पूरे भारत में खौफ की फिजा कायम हो गई। वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे चीन ने मोदी को खामोश करवा दिया और भारत की तबाही की बुनियाद रख दी। चीन के बाद बरतानिया से भी मोदी सरकार के खिलाफ आवाजें उठना तेज हो गईं। कैसे पाकिस्तान का खत मोदी के लिए वबाल जान बन गया। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को जरूर दबाएं। वीडियो को व्हाट्सएप ग्रुप्स और फेसबुक पर भी जरूर शेयर कर दें। नाज़रीन कराम, लद्दाख से शुरू होने वाली छोटी सी लड़ाई भारत के लिए वबाल जान बन गई। कौन जानता था कि यह लद्दाख आखिर में जाकर मोदी के लिए गले की हड्डी बन जाएगा और मोदी को सरकार से भी हाथ धोना पड़ेगा। चीन ने अब तक भारत के खिलाफ मामूली सा खुफिया हथियार इस्तेमाल कर लिया। भारत की आला अस्करी क़यादत भी इस पर पाबंदी लगवाने के लिए चीन की मिन्नतें करने लगी। भारत के साथ और जो कुछ कर लें, लेकिन इस चीज का इस्तेमाल ना किया जाए। वज़ीर दिफा समेत भारत के डिफेंस एस्टेब्लिशमेंट में तशवीश की लहर दौड़ गई। भारत के फौजी हुकाम ने खबर देनी छोड़ दी। लोग सोशल मीडिया और बैनुल अक़वामी मीडिया से मोदी की गैर होती हालत के बारे में सुनने लगे। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह, दीगर आला फौजी और सिविलियन अफसर अपना दिफा करने लगे। मोदी और इसका दोस्त अमित शाह पहले ही मंजरे आम से गायब है, जबकि चीन ने भारत के साथ वो खिलवाड़ किया जो मोदी और इसके RSS के मतवाले सदियों याद रखेंगे। नाज़रीन कराम, लद्दाख को बचाने के लिए चीन और भारत के दरमियान बरकरार डेडलॉक को खत्म करने के लिए भारत ने सर धड़ की बाजी लगा दी। भारतीय फौज की धुलाई पर मोदी की बढ़ती खामोशी ने मुल्क में नया हंगामा खड़ा कर दिया। इसराइल, अमेरिका और रूस अपने दोस्त भारत और मोदी को अंधे कुएं में डालकर खुद पतली गली से राह फरार अख्तियार कर ली। चीन और भारतीय फौजी अफसरान के दरमियान तीसरी मुलाकात भी बुरी तरह नाकाम हो गई। नरेंद्र मोदी का अमरीकी सदर ट्रंप के बाद चीन के सदर को फोन करना भी किसी काम न आया। भारत लद्दाख में बुरी तरह फंस गया। चीन ने अहम मुतालबात की लिस्ट कड़ी शराइत के साथ मोदी सरकार को थमा दी। मोदी सरकार अब न घर की रही न घाट की। अहम तरीन भारतीय वजीर ने आखिरकार मुतनाज़ा इलाकों में भारतीय फौज की नफरी में इजाफे का एतराफ़ कर लिया। नाज़रीन कराम, भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने नेपाल और इसके नए मुतनाज़ा नक्शे के हवाले से हैरान कुन बयान दे दिया। राजनाथ सिंह पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगलने से बाज न आया। चीन और भारत के दरमियान जारी कशीदगी को अब तक ना ही फौजी और ना ही सफारती सतह पर हल किया जा सका, जिसकी वजह से दोनों जौहरी ताकतों के दरमियान जंग का खतरा मजीद बढ़ गया है। इसी सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए चीन और भारत ने मुतनाज़ा इलाकों में जंगी हथियारों के साथ साथ लड़ाका हथियारों को पहुंचा दिया है। इसके अलावा दोनों जानिब से आर्मी की तादाद में भी मुसलसल इजाफा हो रहा है। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को अपनी फौज की छितरोल का इतना दुख हुआ कि इसी हवाले से वो मुकम्मल तौर पर खामोशी अख्तियार कर चुके हैं। उन्होंने चीन के हमले के बाद फौज की आला क़यादत से मुलाकात जरूर की, लेकिन ऐसा कोई दबंग बयान नहीं दिया जो वो अक्सर पाकिस्तान के खिलाफ देते हैं। इसके बरक्स चीन के सदर ने अपनी फौज को मजीद मजबूती से अपने मुल्क का दिफा करने का हुक्म जारी कर दिया कि मकार दुश्मन किसी भी वक्त कोई नई चाल चल सकता है। उन्होंने कहा कि फौज को बिगड़ती हुई सूरत हाल के पेश नज़र तैयार रहना चाहिए और इसके लिए अपनी तरबियत और जंगी तैयारी की सतह में मुसलसल इजाफा करना चाहिए, ताकि फौरी तौर पर किसी भी पेचीदा और मुश्किल सूरत हाल में दुश्मन को चारों शाने चित किया जा सके और कौमी सलामती, सिक्योरिटी और तरक्याती मफादात पर कोई आंच न आने दें। दिफाई मुबसरीन का कहना है कि भारत की सियासी और अस्करी क़यादत चीन की फौजी ताकत के आगे बेबस हो गई है। इसलिए उन्होंने खुफिया मुलाकातों में सरहदी तनाज़े को बातचीत के जरिए हल करने का फैसला किया है। इस सिलसिले में दोनों ममालिक में मुज़ाकरात जारी हैं, लेकिन अभी तक कोई खातिर खा नतीजा बरामद नहीं हो सका। नाज़रीन कराम, भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने इस हवाले से कहा है कि चीन और भारत के दरमियान जारी कशीदगी की वजह से चीनी फौजी मशरकी लद्दाख में काफ़ी तादाद में मौजूद हैं, लेकिन हिंदुस्तान को जो कुछ करने की ज़रूरत थी वो हुकूमत ने किया है। अगरचे के मुबैना तौर पर चीनियों ने LAC के अतराफ में बख्तरबंद यूनिटों समेत बड़ी तादाद में फौजी यूनिट्स तश्कील दे रखे हैं, लेकिन हिंदुस्तान भी अपनी फौज की भारी नफरी को मुंतकिल कर रहा है। उन्होंने कहा कि अगरचे हिंदुस्तान किसी मुल्क की इज्जत नफ्स को ठेस नहीं पहुंचाना चाहता, वो हर एक के साथ अच्छे ताल्लुकात रखना चाहता है, लेकिन अगर कोई हिंदुस्तान की इज्जत नफ्स को ठेस पहुंचाने की कोशिश करता है तो हिंदुस्तान इसको हरगिज बर्दाश्त नहीं करेगा और ये हिंदुस्तान की वाज़ेह पॉलिसी है। नाज़रीन कराम, राजनाथ सिंह से जब ये सवाल पूछा गया कि दुनिया जब आलमी वबा को शिकस्त देने की कोशिश में मसरूफ है तो चीन क्यों इस तरह के इकदामात का सहारा ले रहा है, वज़ीर दिफा ने कहा कि चूंकि बातचीत जारी है इसलिए वो इस मामले पर कोई बयान देना नहीं चाहेंगे।
انہوں نے نشاندہی کی کہ حالیہ سفارتی سطح پر بات چیت کے دوران چین نے بھی واضح کر دیا تھا کہ وہ اس مسئلے کو بات چیت سے حل کرنے کا خواہش مند ہے، لیکن کسی تیسرے فریق کی مداخلت کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ ناظرین کرام، گزشتہ دنوں کانگریس کے رہنما راہل گاندھی نے چین کی بڑھتی ہوئی پیش قدمی پر حکومت کی خاموشی پر سوال اٹھاتے ہوئے کہا تھا کہ بحران کے وقت بڑے پیمانے پر قیاس آرائیاں غیر یقینی صورتحال کو بڑھاوا دے رہی ہیں، اور یہ کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ عوام کو اعتماد میں لے۔ تاہم راجناتھ سنگھ نے راہل گاندھی کو جواب دیا کہ سرحدی تنازع پر سیاست نہیں کی جانی چاہیے اور ملک کو اس وقت متحد ہونا چاہیے۔ بھارتی وزیر دفاع نے نیپال کے متنازع نقشے کے حوالے سے مزید بات کرتے ہوئے کہا کہ میں نیپال کو بھارت کا بھائی سمجھتا ہوں اور میں نیپال پر کسی قسم کا الزام نہیں لگا سکتا۔ ناظرین کرام، لداخ کے نزدیک سرحد پر چین کے فوجی ہیلی کاپٹرز کی پروازوں میں اضافہ ہو گیا ہے، جبکہ چین نے دمچوک، دولت بیگ، وادی گلوان کے اطراف میں اپنی فوجیوں کی نفری میں اضافہ کیا ہے۔ بھارت کی اعلیٰ فوجی قیادت چین کے معمولی سے خفیہ ہتھیار سے خوفزدہ ہو گئی ہے، جو کہ اس وقت یہ معمولی سا ہتھیار بھارت کے فوجیوں پر بھاری پڑ رہا ہے۔ چین اور بھارت کے درمیان جاری کشیدگی کو دور کرنے کے لیے دونوں ممالک کی اعلیٰ فوجی قیادت کے مذاکرات ہوئے۔ بھارت کی جانب سے لیفٹیننٹ جنرل ہریندر سنگھ، جبکہ چین کی جانب سے میجر جنرل لن لیو نے مذاکرات میں شرکت کی۔ ان مذاکرات کے درمیان دلچسپ صورتحال اس وقت بنی جب بھارت کے لیفٹیننٹ جنرل ہریندر سنگھ نے انتہائی افسردہ لہجے میں چین کے میجر جنرل سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جناب مہربانی کریں اور اپنے فوجیوں سے یہ کام کرنے کے لیے روکیں کہ وہ بھارتی فوجیوں کو راڈوں سے نہ ماریں، اور یہ جو راڈ سے لڑائی کرتے ہیں اس تمام صورتحال پر پابندی لگائی جائے۔ ناظرین کرام، چین کے فوجیوں نے بھارت کے فوجیوں کو سبق سکھانے کے لیے ابھی تک کوئی اور بڑا ہتھیار استعمال نہیں کیا، لیکن بھارت کی اعلیٰ عسکری قیادت چین کے اس چھوٹے سے ہتھیار کے سامنے بے بس ہے، کیونکہ راڈوں کے ذریعے بھارت کے فوجیوں کی خوب درگت چین کے فوجیوں نے بنائی اور اب تک متعدد بھارتی فوجی زخمی حالت میں ہسپتال میں پہنچ چکے ہیں۔ ناظرین کرام، پاکستان کی جانب سے لکھا جانے والا ایک خط مودی کے لیے وبال جان بن گیا ہے۔ پاکستان جو تمام عالمی فورمز پر اپنے مسائل پیش کرنے سے پہلے معصوم کشمیریوں کے حق کے لیے آواز اٹھاتا ہے اور بھارتی فوج کے ان پر کیے جانے والے مظالم کو بھی بے نقاب کرتا ہے۔ مودی مسلمانوں سے انتہائی خوف زدہ ہے، اس لیے انہیں ظالمانہ طریقے سے کچل کر ختم کر دینا چاہتا ہے۔ گزشتہ دنوں پاکستان کے گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے 13 ماورائے عدالت قتل کے خلاف اراکین برطانوی پارلیمنٹ کو خط لکھا تھا۔ اب اس کے اثرات آنا شروع ہو گئے ہیں۔ برطانیہ میں بھی مودی سرکار اور اس کے گھنونے اقدامات کے خلاف آوازیں بلند ہونے لگی ہیں۔ ابھی مودی سرکار کو لداخ کے معاملے نے گھیرا ہوا تھا، تو اب برطانیہ میں بھی ان کے خلاف آوازوں نے اس کی نیندوں کو اڑا کے رکھ دیا ہے۔ ناظرین کرام، مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کے ظلم و بربریت اور ریاستی دہشت گردی کا سلسلہ جاری ہے، اور وادی میں مودی سرکار کی جانب سے لگائے گئے کرفیو کو 9 ماہ سے زائد کا عرصہ ہو گیا ہے۔ وادی میں گزشتہ سال 5 اگست سے تاحال موبائل اور انٹرنیٹ سمیت تمام مواصلاتی رابطے منقطع ہیں، جبکہ حریت قیادت اور سیاسی رہنما بادستور گھروں اور جیلوں میں بند ہیں۔ برطانیہ کی لیبر پارٹی کے رہنما کیئر سٹارمر نے مسئلہ کشمیر کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ انسانی حقوق کا تحفظ اولین ترجیح ہے اور امن کا پرچار چاہتا ہوں۔ کیئر سٹارمر نے پاکستانی نژاد برطانوی رکن پارلیمنٹ افضل خان کے نام خط لکھا، جس میں انہوں نے بتایا کہ مسئلہ کشمیر پر لیبر پارٹی کا موقف تبدیل نہیں ہوا۔ لیبر پارٹی کشمیر کے معاملے پر اقوام متحدہ کی قراردادوں کو تسلیم اور ان کی حمایت کرتی ہے۔ کیئر سٹارمر نے کہا ہے کہ امن کا پرچار چاہتا ہوں، مگر انسانی حقوق کا تحفظ اولین ترجیح ہے، اس لیے پاکستان اور بھارت کو مسئلے کا حل کشمیریوں کے ساتھ مل کر نکالنا چاہیے۔ ہمیں کمیونٹیز کے درمیان تناؤ کم کرنے میں کردار ادا کرنا چاہیے۔ دوسری جانب برٹش پاکستانی رکن پارلیمنٹ افضل خان نے پارٹی کے سربراہ کیئر سٹارمر کے بیان کا خیر مقدم کیا ہے۔ ناظرین کرام، واضح رہے کہ بھارت نے 5 اگست 2019 کو راجیہ سبھا میں کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کا بل پیش کرنے سے قبل ہی صدارتی حکم نامے کے ذریعے کشمیر کی خصوصی حیثیت دینے والے آئین کے آرٹیکل 370 کو ختم کر دیا تھا، اور ساتھ ساتھ مقبوضہ کشمیر کو وفاق کے زیر انتظام 2 حصوں میں تقسیم کر دیا، جس کے تحت پہلا حصہ لداخ جبکہ دوسرا جموں اور کشمیر پر مشتمل ہوگا۔ بھارت نے یہ دونوں بل لوک سبھا سے بھی بھاری اکثریت کے ساتھ منظور کرائے تھے۔ ناظرین کرام، بھارتی آئین کا آرٹیکل 370 مقبوضہ کشمیر میں خصوصی اختیارات سے متعلق تھا۔ آرٹیکل 370 ریاست مقبوضہ کشمیر کو اپنا آئین بنانے، اسے برقرار رکھنے، اپنا پرچم رکھنے اور دفاع، خارجہ اور مواصلات کے علاوہ تمام معاملات میں آزادی دیتا تھا۔ بھارتی آئین کی جو دفعات و قوانین دیگر ریاستوں پر لاگو ہوتے ہیں، وہ اس دفعہ کے تحت ریاست مقبوضہ کشمیر پر نافذ نہیں کیے جا سکتے تھے۔ بھارتی آئین کے آرٹیکل 370 کے تحت کسی بھی دوسری ریاست کا شہری مقبوضہ کشمیر کا شہری نہیں بن سکتا تھا اور نہ ہی وادی میں جگہ خرید سکتا تھا۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور کامنٹ کرنا مت بھولیں، اور اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں۔ ویڈیو کو واٹس ایپ گروپس اور فیس بک پر بھی ضرور شیئر کر دیں۔